अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त हम जो है वो ऑक्सफोर्ड से रवाना हुए हैं और आज हम जा रहे हैं हडर्सफील्ड की तरफ, जो तकरीबन ऑक्सफोर्ड से 3-4 घंटे का रास्ता है। हम ये मोटरवे पर है, रास्ते में ये आप देखें मोटरवे। यहाँ हमने साइड में सर्विसेज पर ये गाड़ी रोकी है और अभी हमने यहाँ इसी गार्डन में यहाँ जो ये घास है यहाँ नमाज़ पढ़ी है ज़ोहर की। मेरे साथ हमारे बहुत ही मोहतरम मेहमान पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं, जामियातुर रशीद के मौलाना अयाज शाह साहब। ये मौलाना अयाज शाह साहब माशाल्लाह आलिम दीन भी हैं और माशाल्लाह इन्होंने यहाँ कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से भी डिग्री हासिल की है, जो लंदन के अंदर यूनिवर्सिटी है। और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ये दुनिया की मशहूर तरीन यूनिवर्सिटियों में है। मुझे आज बड़ी खुशी है कि मौलाना हमारे साथ हैं और मौलाना का ताल्लुक़ पेशावर से है। जामियातुर रशीद में इस वक्त अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। यहाँ लंदन आए हैं तो हमारे पास तशरीफ़ लाए। मौलाना सुहेल बाबा साहब भी ये खड़े हैं, ये भी तशरीफ़ लाए और इनकी माशाल्लाह क़यादत में हमारे साथी हम सब जा रहे हैं। क़यादत तो आपकी है हज़रत। अच्छा हाँ। तो मैं एक दो बातें अर्ज़ कर दूँ, फिर मौलाना इंशाअल्लाह वो भी इरशाद फरमाएंगे। देखें, मुझे जो सबसे बड़ी खुशी हुई वो ये कि मौलाना यहाँ आए थे अपनी जवानी में, यहाँ बरतानिया आए और असरी तालीम हासिल करने आए। मौलाना इन्होंने यहाँ डिग्री हासिल की और वो भी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में हर शख्स को इतनी आसानी से दाखिला नहीं मिलता, उसकी बड़ी लंबी चौड़ी फीस है। इन्होंने वहाँ तालीम हासिल की, फिर इन्होंने तालीम के दौरान ही इनको यहाँ जॉब ऑफ़र हो गई, फ़ौरन ही जॉब मिल गई इनको और आला जॉब मिली इनको। दुबई में ये रहे माशाल्लाह, कोई 8 साल रहे वहाँ, इन्होंने वहाँ जॉब की है। एक नौजवान जिसने बरतानिया से तालीम हासिल की हो और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की हो, उसको अच्छी जॉब मिली हो, फिर अल्लाह ताला ने इनको तौफीक दी, ये पाकिस्तान गए और इन्होंने इल्म दीन हासिल किया। और इल्म दीन हासिल करने के बाद अब आलिम दीन ऐसा होना चाहिए जिसके पास असरी उलूम भी हो, जिसके पास दीनी उलूम भी हो। हम ये चाहते हैं हमारे नौजवान ऐसे आलिम बने माशाल्लाह, ऐसे आलिम जिनके पास असरी उलूम हो, दीनी उलूम हो और वो दुनिया में दीन का काम करे। तो माशाल्लाह मौलाना बड़ा काम कर रहे हैं। इनका ताल्लुक़ पेशावर से, हमें तो वैसे भी इनसे खुशी है कि ये आलिम दीन है, फिर पेशावर से भी ताल्लुक़ है इनका। तो आज हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। एक बात ये थी तो मैं मौलाना का भी शुक्रगुज़ार हूँ, इन्होंने हमें वक्त दिया और हमारे साथ अभी हम जा रहे हैं सीरत कॉन्फ्रेंस में हडर्सफील्ड में। और हमारे ये 2 दिन का कॉन्फ्रेंस है। ये आज हमारी कॉन्फ्रेंस होगी सीरत कॉन्फ्रेंस हडर्सफील्ड में और कल जो है वो कॉन्फ्रेंस होगी बोल्टन में। तो इंशाअल्लाह वहाँ भी साथियों से मुलाकात होंगे। जो हमारे दोस्त सुन रहे हैं आसपास के इलाके के, तो इंशाअल्लाह वो भी तशरीफ़ लाए। तो मौलाना, आप हमारे जो साथी आपको देख रहे हैं दुनिया के अंदर, पाकिस्तान में भी, यहाँ के साथी भी और दीगर हजरात भी, तो आपके साथ हमारा ये पहला सफ़र है। तो आप कुछ इरशाद फरमाएं, क्या आपके ख्यालात हैं, तासुरात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मौलाना सुहेल बाबा साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने ये मौका दिया। मैं पिछले दफ़ा जब आया था 2019 में, तो हज़रत मौलाना ताउल्लाह साहब की तो बड़ी धूम है माशाल्लाह हमारे यहाँ, और उनसे मुलाकात की ख्वाहिश थी, लेकिन वक्त की तंगी की वजह से मुझे मौका नहीं मिल सका। तो इनकी मेहरबानी से ये मौका मुयस्सर आया कि ना सिर्फ मुलाकात हुई बल्कि हज़रत की माइयत में हमें मुकम्मल इनसे 2 दिन इस्तिफ़ादे का मौका भी मिलेगा। हम इंशाअल्लाह भरपूर इस्तिफ़ादा इनसे करेंगे और उसके साथ साथ इतने आला मकसद के लिए इस देश में, पराए देश में, गैर मज़हब देश में दीन की खिदमत के ये मौक़े कहाँ मुयस्सर आते हैं। तो यकीनन ये इन हज़रात की यहाँ पर काविशें हैं जो इस नस्ल और आने वाली नस्ल के लिए एक सेफ जोन की हैसियत रखती है। माशाअल्लाह तमाम जो हमारी आने वाली नस्लें हैं वो एक सेफ जोन में हैं, एक प्रोटेक्शन शील्ड के अंदर हैं। अगर इन हज़रात के साथ ताल्लुक़ रहेगा, उसको बार रहेगा,
تو آپ بھی، ہم بھی اور ہماری اولاد بھی، آنے والی نسلیں بھی انشاءاللہ یورپ کے اندر سیف زون میں رہیں گی۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان حضرات کی کاوشیں ہیں، مولانا سہیل بابا صاحب ہیں، مولانا عطا اللہ صاحب ہیں، کہ اتنے زیادہ مدارس ہیں، اور جو بھی یورپ سے سیف زون میں آنا چاہتا ہے، میرا اپنا کزن ہے جرمنی میں ہے، زیگن میں، تو مجھ سے کہہ رہا ہے کہ بھئی انگلینڈ کے اندر چونکہ دینی ماحول ہے، مدارس کا ماحول ہے اور اچھا بزنس ہے اس کا، وہاں پہ کہہ رہے کہ مجھے یہاں پر کوئی بزنس سیٹ کر کے دیں۔ میں نے کہا کیوں؟ کہتے ہیں وہاں پر پیسہ تو بہت کما رہے ہیں، لیکن بچوں کے مستقبل، ان کی دینی تربیت کے حوالے سے، دینی تعلیم کے حوالے سے وہ بہت فکر مند ہے۔ تو ان کی قربانیاں ہیں جو انشاءاللہ آنے والی نسلوں تک چلیں گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ انہوں نے یہاں پر انگلینڈ کے اندر اور ایک اس ایسے ملک میں ایک زبردست قسم کا تعلیمی ماحول سیٹ کیا ہے، تعلیم کا بھی، تربیت کا بھی، اور کسی بھی قوم کی تبدیلی کے اندر جو چینج مینجمنٹ ہے اس کے اندر تعلیم کا ایک بنیادی عنصر ہوتا ہے، تعلیم کا ایک بنیادی ہاتھ ہوتا ہے۔ اور عام طور پر قوموں کی تبدیلی کے اندر مینجمنٹ میں لکھا ہے کہ 2-3 نسلیں چاہیے ہوتی ہیں، لیکن چونکہ یہاں پر ویکیوم بہت زیادہ تھا اور کمپٹیشن بہت کم تھا، تو ان کی محنت ایک ہی نسل بعد رنگ لائی ہے۔ یعنی 30-40 سال میں الحمدللہ پورے یو کے میں ایسا لگتا ہے کہ ہم یہاں پر کھلا نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی ہمیں حیرت سے نہیں دیکھ رہا، کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے ان کے لیے۔ اتنے عادی ہو چکے ہیں اس لباس کے اور اس ٹوپی اور داڑھی کے، اور کھلے ماحول میں سڑک کے کنارے موٹر وے پر ہم نے نماز پڑھی ہے اور سینکڑوں گاڑیاں گزری ہیں، کسی نے بھی ہمیں حیرت سے نہیں دیکھا۔ اللہ پاک ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور ان کے لیے اور ان کی اولاد کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، اور دنیا میں بھی انتہائی امن اور چین اور سکون کی زندگی نصیب فرمائے، اور ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ ان کے علم اور عمل برکت عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔ ماشاءاللہ، بہت خوشی ہوئی، مولانا نے بڑی اچھی باتیں کی۔ مولانا خود ایک تعلیمی فیلڈ کے اندر ہے، اور میں ایک بات یہ عرض کر دوں کہ آج سے 20-25 سال پہلے حضرت یہاں حالت یہ تھی کہ ہم پاکستان سے حفاظ منگواتے تھے رمضان میں تراویح کے لیے، یعنی 25-30 سال پہلے، اور علماء بھی یہاں کم تھے، لیکن الحمدللہ جو علماء یہاں آئے انہوں نے اتنی خدمت کی کہ زیادہ عرصہ نہیں گزرا ہے، 20-25 سال ہی گزرے ہیں، اور الحمدللہ ہمیں خوشی یہ ہے کہ آج ہماری حالت یہ ہے کہ یہاں مساجد میں کم از کم بھی 4-5 حافظ ہوتے ہیں رمضان میں ایک مسجد میں، اور پورے یورپ میں، امریکہ تک ہم یہاں سے حفاظ بھیجتے ہیں۔ یعنی ہمارے پاس لوگوں کی ہر سال جو ہے نا وہ ڈیمانڈ آتی ہے کہ یہاں سے حفاظ بھیجیں۔ الحمدللہ یہاں علماء نے بڑی محنت کی ہے، جیسے آپ نے کہا۔ اب دیکھیں یہ آپ دیکھیں سائیڈ میں یہ سروسز ہے، یہ سروسز ہے، یہ دیکھیں سامنے سٹار بکس ہے، یہ لوگوں کی گاڑیاں ہیں، یہ پیٹرول پمپ ہے، یہ موٹر وے ہے۔ ہم نے یہ موٹر وے کے بالکل کنارے پر یہاں نماز پڑھی ہے۔ ہم اسی ٹوپی کے ساتھ، داڑھی کے ساتھ، انہی کپڑوں کے ساتھ، رومال کے ساتھ یہاں گھومتے ہیں۔ یہ سب لوگ عادی ہو گئے، بلکہ ہم جب ہمارے قریب آتے ہیں تو یہ ہمیں سلام بھی کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ ماحول یہاں کا بڑا اچھا ہو گیا ہے، اور علماء کی بڑی محنت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کی محنت کو بھی قبول فرمائے۔ جزاکم اللہ خیراً۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔